औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपके साथ बड़ा अहम टॉपिक लेकर आया हूँ। वो टॉपिक क्या है? वो ये है कि ब्लैक मेलर हजरात ने लोगों की ज़िंदगी अजीरन की हुई है, और अगर कोई ब्लैक मेलर आपको तंग करता है तो आपने उसका क्या हल निकालना है। मैंने इस पर बड़ी मेहनत की है कि किस किस्म के ब्लैक मेलर होते हैं जो लोगों को अदालतों से आने से रोकते हैं, उनकी हक रसी नहीं करने देते। तो इस किस्म के 6 किस्म के ब्लैक मेलर्स मैंने अपनी 22 साल वकालत के तजर्बे में देखें। आपने ये वीडियो पूरी देखनी है। और ब्लैक मेलर्स जो मेरी नज़र में 6 किस्म के होते हैं जो ब्लैक मेल करके लोगों को उनके हकूक़ से पामाल करने की कोशिश करते हैं, तो वो किस किस्म के होते हैं। सबसे पहले कौन सा होता है? वो एक मासूम बच्ची को एक लड़का ब्लैक मेल करता है। वो कहता है कि तुम मुझसे मिलो, तुम मेरे साथ गलत काम की ऑफर्स करता है। वो कैसे उसको ब्लैकमेल करता है? बहुत ही दर्द भरी कहानियां मेरे सामने आ चुकी हैं जिसमें लड़कों ने लड़कियों को बहुत ज़्यादा ब्लैकमेल किया। क्या पहले दोस्ती की, दोस्ती शादी के चक्कर में उनको डाला, फिर उनके साथ कहीं मिल लिया, फिर उसकी कोई तस्वीर वगैरह कर ली। वैसे भी आजकल सोशल मीडिया पर काफ़ी सारी तस्वीर बन जाती हैं या ऐसी एप्लीकेशंस बन गई हैं जिसकी वजह से औरतों की गलत तस्वीरें भी बन जाती हैं। और यकीनन आपने ये भी देखा होगा कि किसी को गले भी लगा लिया जाता है, हालांकि इस किस्म की एप्लीकेशन गलत हैं और इनको ख़त्म किया जाना चाहिए। तो इस किस्म की अगर कोई आपको ब्लैकमेलिंग कर रहा है, किसी बच्ची को, किसी बहन को, किसी बेटी को, तो फिर उस लड़के की ब्लैकमेलिंग में आपने नहीं आना। उसको कहना है कि तुम्हारी जुर्रत है कि तुम इस ब्लैकमेलिंग में मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर सकते हो, तो फिर मैं भी तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद करने के लिए तुल जाऊंगी। आप डरो नहीं। सिर्फ डरने की वजह से वो लोग आपको परेशान करते हैं। वो कहते हैं भाई के पास भेज दूंगा। ऐसा भी मैंने देखा कि उन्होंने 10 लाख मांगा, 5 लाख मांगा और गलत तस्वीरें बना दी। एक भाई ने मुझे कॉल की कि मेरी बहनों की तस्वीरें वो बनाकर भेज रहे हैं। मैंने कहा यार ऐसा नहीं है, ये गलत तस्वीरें, आपकी बहनें ऐसी नहीं है, आप गलत काम कर रहे हैं। तो वो उनको बड़ा हौसला आया और फिर उन्होंने जब उनको धमकी दी तो वो तो पैसे मांग रहे थे। देखें, अगर आप पैसा देना शुरू कर देंगे तो फिर ये होगा कि पैसे की फिर रेल पेल ही लगी रहेगी और आपको और पैसे भी देने पड़ जाएंगे। तो कोई बच्ची भी इस किस्म की ब्लैकमेलिंग में ना आए। उसको कहें कि ये साइबर क्राइम है, और साइबर क्राइम होने की वजह से आप फौरी तौर पर FIA में अगर एक एप्लीकेशन दे देंगे, आप और भी कुछ नहीं कर सकते तो एक नामालूम FIR भी आप करवा सकते हैं, इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, FIA को दे सकते हैं जिसमें आपका नाम ना लिखा हो। कम से कम उसके फैक्ट्स आप बता दें कि ये इस किस्म की ब्लैकमेलिंग कर रहा है, तो कुछ ना कुछ FIA इस पर ज़रूर करेगी और आपका एक्शन लिया जाएगा। वैसे मुद्दई का होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात जो मैं शॉर्टली वैसे कर रहा हूँ ताकि शॉर्टली आपको ये बातें सारी बता सकूँ। मज़ीद आप कहेंगे तो इनबॉक्स कर दीजिएगा और डिस्कस भी कर लेंगे। दूसरी बात जो मैंने ख़ास तौर पे देखी है, यहाँ पर बात उलट होती है। यहाँ पर लड़कियाँ लड़कों को ब्लैकमेल करती हैं। वो प्रोफेशनल होती हैं, उनका पूरा एक गैंग होता है। उस पर मेरी वीडियो भी बन चुकी है। वो गैंग जो है लड़कों को बुलाते हैं। अभी रिसेंटली एक केस मेरे पास आया तो वहाँ पर उन्होंने इस तरह किया कि एक फेसबुक पर उन्होंने पेज बनाया हुआ था कि आप आए, हम आपका हर मसला हल कर देंगे। तो जब वो आए तो उनको कहा कि अब तुम्हारे खिलाफ FIR करा देंगे, और FIR भी एक करा दी। तो खैर मैंने उनकी प्री अरेस्ट करा कर उनका मसला हल हो गया। वो बच्ची भी किसी और से बरामद हो गई। तो वो जो फैक्ट्स होते हैं, आपने इस चीज़ में भी नहीं डरना। हाँ, काफ़ी लोग गलतियां कर जाते हैं कि उनके साथ अकेली जगह पर मिल मिलाप हो जाता है उनका, जिसकी वजह से 376 और उनको खतरा होता है कि DNA टेस्ट हो जाएगा। उसका भी हल है आपके पास। तो फिर अगर आप गिरफ्तार हो रहे हैं तो फिर कम से कम पुलिस वालों के साथ आप ये डील जरूर करें। उनको कहें कि फिर तो जिनाब रजा है ना, तो फिर इसको भी साथ चलान करें। तो जब आप उसको ये बताएंगे कि आप भी इसमें सजा हो सकते हैं, तो वो भी यकीनन आपके खिलाफ नहीं जाएंगे और डर के भाग जाएंगे। तीसरी अहम बात, बड़ी अहम है, वो ये है कि मुआहदा आपका हो जाता है ज़मीन का। ये सारी अदालतों में ये लिटिगेशंस होती हैं जिसकी वजह से मैंने इनको सम अप किया है। मुआहदा हो जाता है, मुआहदे के बाद एक डेट फिक्स हो जाती है और उस डेट फिक्स पर आपको पैसे दिए जाने होते हैं, और आप पैसे मांगने जाते हैं तो कब्जा उनका होता है, वो पैसे नहीं देते। एक बहुत बड़े दोस्त ने ये मुझसे सवाल किया था कि उन्होंने पूरी कॉलोनी बेच दी थी और उस वक्त तो 2-3 करोड़ रुपया ले लिया, लेकिन फिर 15 करोड़ भी उन्होंने वापस लेना था तो वो उनको नहीं दे रहे थे, उल्टा उनको ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। तो आप ख़ास तौर पे जब ये मुआहदा करें
تو اس معاہدے میں آپ یہ لکھیں کہ اگر فلاں تاریخ تک اگر آپ یہ پیسے نہیں دیں گے تو پھر آپ کا بیانہ ضبط ہوگا، اور اس کے مطابق جو ہے اگر آپ نے 15 کروڑ اس کو اسے لینا ہے یا دینا ہے یا جس طرح بھی ہے، تو اس کا جرمانہ جو ہے وہ آپ اسے ڈبل رکھ دیں گے، تو پھر یقیناً جو ہے نا آپ کے لیے یہ مسئلہ حل ہوگا، پھر اس کو ڈر اور خوف رہے گا۔ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اس قسم کے بلیک میلر سے بچیں کہ جب بھی آپ زمین خرید رہے ہیں یا بیچ رہے ہیں تو اس وقت آپ کا معاہدہ اتنا مضبوط ہونا چاہیے، چاہے آپ بائر ہیں تو پھر وہ آپ کو انتقال نہ دے تو آپ کے لیے پرابلم ہے، اگر آپ سیلر ہیں تو پھر اگر وہ آپ کو پیسے نہ دیں تو پھر آپ کے لیے پرابلم ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ اتنے پیسے آپ کو جمع کرانے ہوتے ہیں، اور اگر آپ جمع نہیں کرائیں گے تو کیس آپ کا فائل نہیں ہوگا۔ تو پھر اس وجہ سے یہ خاص طور پہ آپ نے کرنا ہے، اور خاص طور پہ جب معاہدہ ہو جاتا ہے، یہ 2-3 دن پہلے کی بات ہے کہ معاہدہ ان کا ہو گیا تھا لیکن درمیان میں اور پیسے بھی وہ مانگتے رہے، بندہ بھی کہتا ہے کہ چلو میرا بوجھ اتر رہا ہے، وہ تھوڑے بہت پیسے اور دیتا ہے اور تحریر میں نہیں لاتے۔ وہ تحریر آپ نے کیا کرنی ہے، اسی معاہدے کے پیچھے آپ نے وہ تحریر کرنی ہے اور اس میں کہنا ہے کہ یہ پیسے آپ نے وصول کر لیے ہیں، پھر ساتھ اوتھ کمشنر کے بھی سائن آپ نے نوٹری پبلک کے سائن ضرور کرانے ہیں، وہاں پر معاہدے میں نوٹری پبلک کے ہوں گے، اگر ایفیڈیوٹ ہوگا تو اوتھ کمشنر ہوگا۔ اسی طرح کافی سارے دوست، چوتھا پرابلم میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ادھار کے پرابلم ہوتے ہیں، کہ ادھار ہم نے دے دیا 10,000 لاکھ 2 لاکھ محبت میں آپ نے دے دیا، پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ آپ نے پیسے مانگے تو اس نے کہا چل نکل، تو کون ہے، میں تینوں ویکھ لاں گا، اس طرح کر دیں گا اس طرح کر دیں گا، میرا چاچا، میرا ماما، میرا فلاں یہ ہے، جج ہے، دوست ہے، وکیل ہے، میرے 10 وکیل دوست ہیں، خاندان کے دوست ہیں، تو جس کی وجہ سے آپ ڈر جاتے ہیں، کمزور عورتیں اور ایسے لوگ جو ہیں نا بہت پریشان ہوتے ہیں۔ تو اس میں آپ نے خاص طور پہ خیال کرنا ہے کہ اگر اس قسم کا معاملہ ہو تو پھر آپ اس کی کارروائی کر سکتے ہیں 406 میں یا 420 کے ذریعے ان کے خلاف ریٹ پٹیشن کر سکتے ہیں۔ تو اس قسم کے جو لوگ ہیں وہ بھی آپ کے لیے ہنڈرنس پیدا کر سکتے ہیں۔ یہ چوتھا پوائنٹ تھا۔ پانچواں پوائنٹ بھی بہت زیادہ اہم ہے، تھوڑی سی میں نے روشنی پہلے بھی ڈالی ہے۔ سوشل میڈیا پر لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ ہم آپ کے خاندان کی تصویریں لگا دیں گے، آپ کی بیٹیوں کی بہنوں کی تصویریں لگا دیں، یا کسی بچی کو بلیک میل کرتے ہیں۔ اگر اس قسم کی کوئی بات کرتا ہے تو وہ پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ FIA میں ایک اپلیکیشن دے دیں، اس کی طبیعت بن جائے گی۔ اس نے کہا ٹھیک ہے تم چلو بڑے تم آئے سوشل میڈیا پر، ID تمہاری تو پتہ چل جائے گی نا، اور اس میں تو اب اتنی سزا ہے کہ پھر پتہ چلے گا، تو اس میں اس کو پکڑا جا سکتا ہے۔ اور یہ باتیں آپ کے لیے بہت اہم ہیں کہ اگر وہ ایسے نہیں کریں گے اور ایسے کرتے ہیں تو پھر آپ ان کو پکڑیں اور ان کی گریبان پکڑیں اور ان کو عدالتوں میں گھسیٹیں، عدالتوں میں۔ پھر آخری بات جو آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان سارے کیسز میں جتنے بھی بلیک میلر ہوتے ہیں بہت کمزور ہوتے ہیں، کیونکہ انہوں نے بہت سارے بندوں کو جکڑا ہوا ہوتا ہے اور انہوں نے پلان بنایا ہوتا ہے کہ آپ سے اگر وہ 5 لاکھ مانگ رہے ہیں تو اسی طرح ہزاروں بندوں سے وہ مانگ رہے ہیں، کروڑوں اربوں پتی ہونے کا خواب دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو جب جہاں پرابلم کوئی کریٹ ہوتی ہے تو فوراً وہ بیک اپ کرتے ہیں کہ یہ پرابلم زیادہ ہو گیا ہے، یہاں سے نکلو، اس کو پکڑو، وہ سادہ لو ہے، آسانی سے ہاتھ میں آ جائے گا۔ تو ان کے اتنے پیر نہیں ہوتے، ہاں یہ گینگ بہت بڑے ہوتے ہیں، ان کے روٹس بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں، لیکن روٹ قانون کے سب سے زیادہ ہیں، آپ نے صرف سٹیپ کرنا ہوتا ہے۔ یہ بلیک میلر جو ہے ان کی طاقت کچھ بھی نہیں ہے، طاقت آپ کی ہے، قانون کی ہے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ حافظ۔